वेलकम बैक। इन फोकस है इंजीनियर उमैर अफजल साहब, डेप्यूटी मैनेजर हाइड्रोलॉजी NDMA पाकिस्तान, तर्जुमानी हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा उमैर अफजल साहब कि जो तबाही इस वक्त हम देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में और आज़ाद कश्मीर में भी देखा, हमने गिलगित बल्तिस्तान में भी देखा, क्या ये पिछले मानसून के मुकाबले में अब ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के असरात हमें नज़र आ रहे हैं? जी बिल्कुल, अगर 2022 से ऑनवर्ड हम एनालिसिस करें तो जो क्लाउड बर्स्ट के इवेंट्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं। और अगर हम टेम्परेचर अनोमलीज की बात करें जो हमारे नॉर्दर्न पार्ट्स हैं, गिलगित बल्तिस्तान और अपर KPK के, वहाँ पे 5 से 7 डिग्री अबव नॉर्मल टेम्परेचर जा रहे हैं। तो सिर्फ अब हम सिर्फ रेनफॉल्स का खतरा बर्दाश्त नहीं कर रहे, बल्कि हमें जो टेम्परेचर्स हैं जो हमारे ग्लेशियर्स को बहुत रैपिडली मेल्ट कर रहे हैं, वो भी एक खतरे की हमारे लिए घंटी है। अच्छा, तो फिर मुझे उमैर साहब ये बताइएगा कि जो क्लाउड बर्स्ट, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि पहले तो ये एक रज़ा कज़ा ये फिनोमेना था, अब हर बार हम देख रहे हैं कि क्लाउड बर्स्ट हो रहा है और फ्लैश फ्लड आ रहा है। और जब वो फ्लैश फ्लड आ रहा है तो वो अपने साथ चट्टानें भी लेकर आ रहा है, पूरे पूरे पहाड़ ऐसे लगता है कि बह कर के आ गए हैं, यानी लैंड स्लाइडिंग हो रही है और गाँव भी सब बह जाते हैं। किसी किस्म की कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम इस हवाले से इन प्लेस है क्लाउड बर्स्ट की पाकिस्तान में? जी मैडम, नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर में हम मल्टीपल मॉडल्स जो ग्लोबल वेदर फोरकास्टिंग मॉडल्स हैं उनको एनालाइज करते हैं, और इसके साथ साथ जो PMD के अपने हमारे लोकल वेदर रडार्स हैं उनको भी हम मॉनिटर करते हैं। जो अभी 13 अगस्त को 2025 को एक क्वाड कॉन्फ्रेंस NDMA ने डिफरेंट सूबाई इदारों के साथ मुनक्कद की थी, उसके अंदर हमने ये पेशगी इतला की हुई थी कि जो KPK के बाज़ इलाके हैं वहाँ पे मॉडरेट से हैवी रेनफॉल्स एक्सपेक्टेड हैं। अब अगर पर्टिकुलरली किसी एक एरिया को स्पेसिफाई करके बताना कि इस जगह पे क्लाउड बर्स्ट हो सकता है तो वो कैपेबिलिटी जरा भी मुश्किल है, लेकिन हम ये जरूर देख सकते हैं कि किस जगह पे हैवी वेदर सिस्टम मूव कर रहा है, कहाँ पे वो मॉइस्चर ज्यादा लेके जा रहा है। तो इन चीजों को हम सैटेलाइट डाटा के थ्रू और रडार डाटा के थ्रू हम जरूर मॉनिटर कर सकते हैं। नहीं तो आप लोग मॉनिटर करते हैं, फिर इसकी पेशगी इत्तलात जब आप पहुंचाते हैं सूबों तक, और सूबों से फिर वो ज़रा PDMA पे जाती है, PDMA फिर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसको इन्वॉल्व करता है। लेकिन उस सब के बावजूद आप ये देखिए कि इतने बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, तो कहीं कोई लैकिंग आपको नजर आती है फ्रॉम, अगर NDMA के पार्ट से नहीं है तो PDMA या PDMA ने जिन इदारों को लूप किया हुआ उनकी आपको नजर आती है कि वो प्रॉब्लम मैनेज नहीं कर सके इसको? बिल्कुल मैडम, जब क्लाउड बर्स्ट इवेंट होता है तो इसमें 100 मिलीमीटर की बारिश तकरीबन 1 घंटे से भी कम टाइम के अंदर और एक बहुत छोटी सी लोकेशन के ऊपर ये इवेंट होता है। तो इस तरह में बहुत कम रिस्पांस टाइम होता है अवेलेबल इदारों के पास भी, और इवन जो वहाँ के लोकल रेजिडेंट्स हैं, जो उस पहाड़ी इलाके के रिहायशी लोग हैं, उनके पास भी बहुत कम टाइम रिएक्शन टाइम होता है। तो लेकिन इसमें ये एक नेग्लिजेंस हमें नजर आती है जब हम इन मुख्तलिफ इवेंट्स को देखते हैं। जो फ्लड प्लेन्स होते हैं, फ्लड प्लेन्स का मतलब है कि एक नाला या एक दरिया का जो एक मुल्हका इलाका है जिसके अंदर से उसने फ्लो करना है, उसको इंक्रोच किया हुआ है। तो इस हद तक तो हम ये कह सकते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको इंश्योर करना चाहिए ये जो हम रिवर चैनल्स की, नालाज की, हमारे जो टॉरेंट्स हैं उनकी जो इंक्रोचमेंट है, इनके ऊपर जो बासर जो है ना इम्प्लीमेंटेशन करें लॉ की, क्योंकि ज्यादातर आप देख रही हैं मौत उसी जगह पे हो रही है जहाँ पे कोई रिवर इंक्रोच किया हुआ हो, या रिवर बैंक के ऊपर लोग आबाद हों, या बिल्कुल दरिया के किनारे पे लोगों ने होटल्स या अपने रिहाइश गाहें बनाई हों। तो इस चीज पे हम लोग इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं कि इस लॉ को इन्फोर्स किया जाए कि जो इंक्रोचमेंट्स हैं इनको खत्म किया जाए। जो रिस्क असेसमेंट है, ये सब कुछ जो अभी हुआ है, ये आप बता सकते हैं कि क्या ये सोचा जा रहा था कि इसी पैमाने पर ये तबाही आएगी, या कुछ और आप लोग असेस करे बैठे थे? जी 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 जी, हमने इस हद तक तो बिल्कुल असेस किया हुआ था कि ये जो वल्नरेबल एरियाज हैं KPK में, इसके अंदर ये जो सेंट्रल KPK के डिफरेंट अजला हैं, ये बिल्कुल हमने इतला किया हुआ था। हमारे अलर्ट भी, वेदर अलर्ट्स भी हम मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर हर दिन अपडेट करते हैं, क्योंकि ये वेदर का फिनोमेना इतना अब्रप्ट होता है कि ये आज के दिन अगर आपको कोई एक मॉडल प्रेडिक्शन दे रहे हैं तो ये अगले दिन चेंज भी हो सकते हैं, क्योंकि हवाओं की डायरेक्शन, एटमॉस्फेरिक प्रेशर्स, ये सारी चीजें कंट्रोल कर रही होती हैं, लैंड सरफेस टेम्परेचर, तो इनकी वेरिएशंस तो श्योरली होती हैं।
تو اس عمل کو کیٹر کرنے کے لیے پھر موبائل اپلیکیشن کے اوپر ٹیک ارلی وارننگ ونگ ڈیلی اپڈیٹ دیتا ہے ویدر کے الرٹس کی، لینڈ سلائڈس کے الرٹس کی، گلیشیئر لیک آؤٹ پلس فلڈز کی جو گلاف ایونٹس ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ کن کن جگہوں پہ فلیش فلڈز آ سکتے ہیں. تو یہ مطلب اس ایریے کو ہم نے ضرور آئیڈینٹیفائی کیا ہوا تھا کہ سینٹرل کے پی کے اندر ماڈریٹ سے ہیوی بارشوں کا ایک سلسلہ. اور اس میں ایک یونیک چیز یہ ہے کہ اس بار صرف یہ نہیں ہو رہا کہ ہمارے پاس انڈیا والی سائڈ سے جو مونسون کی ہوائیں ہیں وہ آ رہی ہیں، بلکہ ایک ویسٹرنلی ڈسٹربنس جو افغانستان والی سائڈ سے جو ہمارے ویسٹ کے اوپر واٹر باڈیز ہیں وہاں سے بھی موئسچر لے کے آ رہی تھی. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر تھا کہ جو کے پی کے ہے یہ کنونشنل مونسون سے بھی افیکٹ ہوا ہے، اور جو ویسٹرنلی ڈسٹربنس ہوتی ہے افغانستان والی سائڈ سے اس سے بھی یہ امپیکٹ ہوا ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا عمیر کہ کیا اب ہم سمجھیں کہ بس جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، یا آگے بھی خطرہ ابھی موجود ہے اس پورے مانسون کا؟ میڈم ابھی ہم تقریباً 7ویں سپیل کے اندر ہیں مونسون کے، اور آپ اگر دیکھیں ٹریڈیشنلی تو مونسون 15 ستمبر تک اس کا اثرات رہتے ہیں ملک میں. تو یہ بالکل بھی نہیں کہہ سکتے کہ ابھی خطرات جو ہونا تھا وہ ہو گیا. ابھی مزید ہیوی سسٹم، ماڈریٹ سے ہیوی رین فال سسٹم پاکستان کی طرف اپروچ کر چکا ہے، جس میں ویسٹرلی سسٹم بھی ایکٹیو ہے اور جو ساؤتھ ویسٹ مونسون ہے وہ بھی ایکٹیو ہے. اب اس جو سسٹم کے اندر جو زیادہ متاثر ہونے والے علاقے ہیں ان میں نارتھ ایسٹرن پنجاب کے علاقے ہیں، سینٹرل پنجاب پوٹوہار ریجن، اور سٹل اگین سینٹرل کے پی کے جو اضلاع ہیں جس میں یہ بنیر آ جاتا ہے، باٹا گرام آ جاتا ہے، سوابی کا علاقہ، مردان، یہ سارے علاقے ابھی دوبارہ بھی اسپیل سے متاثر ہوں گے. اور اسی طرح جی بی کے جو اضلاع ہیں ڈفرنٹ، جن میں ہنزا ویلی ہے، شگر ہے ڈسٹرکٹ، گانچے ڈسٹرکٹ ہے، اس کے اندر بھی جو فلیش فلڈز ہیں وہ ابھی مزید دیکھے جا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پنجاب کے جو ساؤدرن ڈسٹرکٹس ہیں جس میں ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کے اضلاع ہیں، ان کے اندر بھی ابھی ہل ٹورنٹس اگین ایکٹیویٹ ہو سکتے ہیں جیسے پہلے تیسرے چوتھے سپیل میں ہوئے تھے. اس کے علاوہ اب یہ جو ایکٹیویٹی ہے یہ ساؤتھ آف سندھ کے اندر بھی بڑی پرومیننٹ ہے، جس میں یہ ٹھٹھا، سجاول، میرپور خاص، ان کے علاقوں کو افیکٹ کرے گی، اور ساؤتھ ایسٹرن بلوچستان کو بھی میڈم امپیکٹ کرے گی. تو یہ ابھی تو پورا یہ باقی ہے کیونکہ 15 ستمبر تک ہے. لیکن عمیر پلیز مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ 22 اگست تک یہ سسٹم ایکٹیو رہے گا. 22 اگست تک رہے گا. دیکھیں، ایک تو آپ نے کہا مانیٹرنگ کے حوالے سے، ارلی وارننگ کے حوالے سے، مختلف صوبوں کو الرٹ جاری کرنے کے حوالے سے، ویدر فورکاسٹ حوالے سے، لیکن اب جو تباہی ہو گئی، اور جیسے پرائم منسٹر آف پاکستان نے این ڈی ایم اے کو کہا ہے کہ وہ امدادی کارروائیاں تیز کریں، تو یہ ریلیف آپریشن کا ایک پورا نظام ہے جو کیا انڈر دی امبریلا آف این ڈی ایم اے اس وقت ہے، جس میں صوبائی حکومت بھی ہے؟ کیونکہ دیکھیں، میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ ہم نے دیکھا ہے، اور آج بھی آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں، مختلف لوگ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ ٹینٹس اکٹھے کیے جائیں، کچھ فوڈ سپلائز اکٹھے کیے جائیں، اور وہ سوات جانا چاہتا ہے، کوئی بنیر جانا چاہتا ہے، تاکہ لوگوں کی مدد کی جا سکے. بٹ اگر یہ یونیفائڈ اپروچ نہیں ہوگی اس ریہیب کی اور ریلیف ورک کی، تو پھر اس میں بھی بڑے مسائل پھر پیدا ہوتے ہیں. بالکل جی، این ڈی ایم اے کی امبریلا میں یہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جاری ہے. بہت سارے ابھی لوگ مسنگ بھی ہیں، رپورٹڈلی 20 سے زیادہ لوگ ابھی مسنگ ہیں. زیادہ تر اسکول کے بچے بھی ہیں اس میں، میلز اور فیمیلز سبھی شامل ہیں. پرائم منسٹر کی ہدایات کے اوپر جو این ڈی ایم اے نے اپنے ویئر ہاؤس سے جو مٹیریل تھا وہ بھی موبلائز کیا ہوا ہے، وہاں تک پہنچایا ہے، تاکہ یہ جو وہاں پہ جو متاثرین ہیں ان کی مدد کی جا سکے. اور جتنے بھی عسکری اور سول ادارے ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن کے ساتھ جو ہے آپریشن وہاں جاری ہے، اور این ڈی ایم اے اپنی نگرانی میں، ہمارے آفیسرز وہاں آن سائٹ بھی موجود ہیں، اور نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر سے بھی کوارڈینیشن ہوتی ہے تھرو زوم لنک. تمام فیڈرل اور پروونشل ادارے جو ہے نا وہ کوارڈینیشن میں ہیں اور اس آپریشنز کو جلد سے جلد تکمیل کرنا چاہ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ انجینئر عمیر افضل، ہمارے تھے این ڈی ایم اے کے ترجمان. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو ذرا معیشت کی طرف بھی نظر ڈالیں گے. آج ہم نے دیکھا کہ ایف پی سی سی آئی کی جانب سے بھی ایک بڑی دھواں دھار پریس کانفرنس ہوئی، اور پھر آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی ایک خبر ہے، اور وہ خبر پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے. رائٹ آفٹر دس بریک.